बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉच टाइम्स और मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, हम आपको बताते रहे कि रावलपिंडी में ब्लू वर्ल्ड सिटी हो गया, इसके अलावा मवीडिया सिटी हो गया, अब्दुल्ला सिटी हो गया और दीगर कई हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं जो गैर कानूनी हैं, जिनके पास NOC नहीं है। हमारा वीलॉग करने का मकसद किसी की दिल आज़ारी करना नहीं होता, हम तो अपने नाजरीन को एक हकीकत बता रहे होते हैं कि जो ग्राउंड रियलिटी है वो क्या है। बहुत ज़्यादा इश्तिहारात दिए जाते हैं शहरियों को लूटने के लिए, सुहाने ख्वाब दिखाए जाते हैं कि हम आपको फ़लाँ जगह पे प्लॉट देंगे, लेकिन हकीकत में उनके पास NOC नहीं होता। आज हम बात करेंगे टॉप सिटी की। टॉप सिटी क्योंकि वो कानूनी है, उनके पास NOC भी है, लेकिन टॉप सिटी में 2004-05 में एक पाकिस्तानी शहरी जो फ्रांस में मुकीम होता है, जिसका नाम असलम मलिक है, वो वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करता है और 250 से 300 प्लाट परचेज करता है। क्योंकि 2005 में वहाँ पे डेवलपमेंट नहीं होती, तो असलम मलिक जो टॉप सिटी के मालिकान होते हैं उनको कहता है कि उसकी इन्वेस्टमेंट वापस की जाए, जिस पर टॉप सिटी के मालिकान ये बताते हैं कि 10% काटने के बाद आपकी रकम आपको वापस मिलेगी। खैर 10% रकम काटने के बावजूद उसको रकम तो वापस नहीं मिलती, जिसके बाद टॉप सिटी की इंतज़ामिया असलम मलिक को ये कहती है कि हम आपको मतबादल जगह पर प्लॉट फ्राहम करते हैं, अराजी फ्राहम करते हैं, आप वहाँ पे प्लॉटिंग कर लें। जिसके बाद असलम मलिक को टॉप सिटी की इंतज़ामिया मौजा चहान में 2300 कनाल अराजी देती है और उनके इंतकालात जो होते हैं, उनके इंतकाल नंबर 7701 और 7702 होते हैं। क्योंकि असलम मलिक तो बैरून मुल्क मुकीम होता है, तो वो यहाँ पे पावर ऑफ अटार्नी अपने खास बंदे जिसका नाम आरिफ मलिक है उसको फ्राहम करता है। जब ये प्लॉट इसके नाम ट्रांसफ़र किए जाते हैं, उससे पहले SECP में एक कंपनी रजिस्टर्ड करवाई जाती है जिसका नाम होता है सीमेंटल एसोसिएट्स, और उसके जो मालिक होते हैं उनका नाम होता है इफ्तिखार। वो अपने शेयर्स इसके नाम असलम मलिक के नाम ट्रांसफ़र कर देते हैं और इसको ये कहा जाता है कि आपकी जो अराजी है मौजा चहान में है। बिल्कुल उस जगह पे ये अराजी वाक़या है जहाँ पे कैपिटल स्मार्ट सिटी की मेन एंट्रेंस है, लेकिन असलम मलिक क्योंकि बैरून मुल्क होते हैं, वो पावर ऑफ अटार्नी देते हैं आरिफ मलिक को। जिसके बाद आरिफ मलिक के पास एक और शख्स आता है जिसका नाम बहुत ज़्यादा जाना पहचाना वो नाम है, और वो कैसे आरिफ मलिक को शीशे में उतारता है। उस शख्स का नाम होता है चौधरी फ़र्रुख रज़ा। चौधरी फ़र्रुख रज़ा आरिफ मलिक को शीशे में उतारने के बाद जाली तरीके से वो जो इंतकालात होते हैं, जो इंतकाल 7701 7702 वो ट्रांसफ़र करवा लेता है, जबकि जो ज़मीन का मालिक होता है, जो कंपनी जिस शख्स के नाम पे रजिस्टर्ड होती है, जिसके नाम ट्रांसफ़र किए जाते हैं, असलम मलिक उसका नाम है, वो यहाँ पे मौजूद नहीं होता। लेकिन इसके बावजूद धोखाधड़ी, फ्रॉड और जालसाजी के ज़रिए जो बैरून मुल्क मुकीम है शख्स जिसका नाम असलम मलिक है, उसकी ज़मीन हड़प कर ली जाती है। यहाँ पे चौधरी फ़र्रुख रज़ा के साथ एक और किरदार है जो इफ्तिखार, जिसको कत्ल कर दिया जाता है, उसकी एक हमशीरा है जिसका नाम ज़ायदा होता है। वो एक ही दिन पाकिस्तान आती है, दूसरे दिन बरतानिया चली जाती है और वो मुख्तार ख़ास दे के जाती है जो चौधरी फ़र्रुख रज़ा को, लेकिन वो मुख्तार ख़ास कहीं पे भी रजिस्टर्ड नहीं होता। एक जानिब चौधरी फ़र्रुख रज़ा के पास मुख्तार ख़ास होता है और दूसरी जानिब वो इसी इंतकाल हासिल करने के लिए इस्लामाबाद की अदालत में केस दायर करता है, जबकि जो ज़मीन है वो मौजा चहान रावलपिंडी में आता है, वहाँ पे होती है। लेकिन चौधरी फ़र्रुख रज़ा जालसाजी के ज़रिए पटवारी और जो नायब तहसीलदार होते हैं उनको मिलाकर वो ज़मीन ट्रांसफ़र करवा लेता है। एक तरफ उसके पास मुख्तार ख़ास है केस लड़ने का, और दूसरी तरफ वो इसी अराजी का ख़रीदार भी बन जाता है। यहाँ पे सबसे अहम बात है कि मुकदमा जब ये दरख्वास्त दी जाती है एंटी करप्शन सर्कल में, तो जो जाहिद ज़हूर होते हैं वो बरमला उन दरख्वास्त गुजारों को कहते हैं कि चौधरी फ़र्रुख रज़ा उसका भाई है, वो उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लेंगे। लेकिन इंक्वायरी होती है, इंक्वायरी होने के बाद जाहिद ज़हूर जिन अशखास के खिलाफ मुकदमा दर्ज करता है, क्योंकि जो आरिफ मलिक हैं वो मदई होते हैं, असलम मलिक हैं जिनकी ज़मीन होती है, उनको भी मुकदमे में नामजद किया जाता है। चौधरी फ़र्रुख रज़ा का भी मुकदमे में नामजद किया जाता है। एक नायब तहसीलदार है जिनका नाम है मलिक सफदर, और एक शबीर हुसैन पटवारी और जाहिदा को भी मुकदमे में नामजद किया जाता है। लेकिन चूँकि कैपिटल स्मार्ट सिटी उनके पास भी NOC है, लेकिन उनकी जो मेन एंट्रेंस है वहाँ पे ये 2300 कनाल अराजी है, जिसके मालकीती सबूत जो हैं आरिफ मलिक के पास, जिसके मालकीती सबूत असलम मलिक के पास हैं, और
جعلسازی کے ذریعے چودھری فروخ رضا وہ زمین ٹرانسفر کروا لیتا ہے۔ اسلم ملک کیونکہ بیرون ملک ہوتے ہیں، وہ انصاف کے متلاشی ہیں، ہر در کا دروازہ وہ کھٹکھٹاتے ہیں کہ ان کو انصاف مل جائے، لیکن ابھی تک ان کو انصاف نہیں مل پا رہا۔ زاہد ظہور کی جانب سے جب درخواست گزاروں کو برملا یہ کہا جاتا ہے کہ چودھری فروخ رضا ان کا بھائی ہے، اس کے خلاف وہ کوئی ایکشن نہیں لیں گے، لیکن مقدمہ درج ہوتا ہے۔ اس کے بعد ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو راولپنڈی کو بھی ایک درخواست دی جاتی ہے جو ابھی تک زیر سماعت ہے۔ یہاں پہ سب سے جو اہم بات ہے کہ ٹاپ سٹی وہ بھی قانونی ہے، اس کے پاس بھی NOC ہے۔ کیپٹل سمارٹ سٹی حبیب رفیق گروپ اس کیپٹل سمارٹ سٹی کو انہوں نے لانچ کیا، وہ بھی قانونی ہے، لیکن جو مین داخلی دروازہ ہے کیپٹل سمارٹ سٹی کا، وہاں پہ اراضی ہے 2300 کنال اسلم ملک کی، جو ابھی تک اس کو نہیں مل پا رہی۔ 2004-05 میں وہ انویسٹمنٹ کرتا ہے ٹاپ سٹی میں، لیکن اس کو اراضی دی جاتی ہے کیپٹل سمارٹ سٹی کی مین انٹرنس میں موزہ چہان میں، جو میں نے آپ کو انتقال بتائے 7701 7702، جو غیر قانونی طریقے سے جعلسازی کے ذریعے پٹواری نائب تحصیلدار گرداور کے ساتھ مل کر چودھری فروخ رضا ٹرانسفر کروا لیتا ہے۔ یہاں پہ سب سے اہم جو کردار ہے چودھری فروخ رضا کا ہے، اور اس کے علاوہ زاہدہ ہے اس کا کردار ہے، لیکن اس کے باوجود ابھی تک جو بیرون ملک مقیم شہری ہے جس کا نام اسلم ملک ہے، وہ انصاف کا متلاشی ہے، اس کو اراضی واپس نہیں مل رہی۔ کل کے پروگرام میں ناظرین کو بتائیں گے کہ چودھری فروخ رضا کہاں پہ کس طرح کس محکمے کے آفیسر کو ملی بھگت ان کے ساتھ کرتا رہا، مبینہ طور پر کیسے لاکھوں روپے کی رشوت دے کر اس نے یہ انتقال جعلی طریقے سے ٹرانسفر کروائے۔ کل کے پروگرام میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ ایک سوال نامہ بھی دیا گیا تھا، پٹواری کو ایک سوال نامہ بھی دیا گیا تھا، نائب تحصیلدار کو، اس کا کیا سٹیٹس ہے، کیونکہ یہ کیس ابھی تک زیر سماعت ہے عدالتوں میں بھی، لیکن ابھی تک جو بیرون ملک مقیم شہری ہیں اسلم ملک، اس کو زمین نہیں ملی۔ کل کے پروگرام میں مزید ہم آپ کو بتائیں گے کہ زاہد ظہور کا چودھری فروخ رضا کے ساتھ تعلق کیا ہے۔ کل کے پروگرام میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ چودھری فروخ رضا نے جو اسلم ملک نے جس کو پاور آف اٹارنی دی تھی عارف ملک، اس کو کیسے شیشے میں اتارا، کیسے اس کو کہا کہ وہ اپنے گارڈ کلوز کر دے، اس نے پھر اپنے گارڈ وہاں پہ رکھے اور اس طریقے سے اس نے جعلسازی کے ذریعے وہ زمین اپنے نام ٹرانسفر کروائی۔ کل کے پروگرام میں مزید آپ کو بتائیں گے کہ اینٹی کرپشن سرکل میں جو مقدمہ درج تھا اس کا سٹیٹس کیا ہے۔ کل کے پروگرام میں اپنے ناظرین کو بتائیں گے کہ اس پورے کیس میں جو مرکزی کردار ہے چودھری فروخ رضا، اس کا سٹیٹس کیا ہے، وہ کیسے افسران کو شیشوں میں اتارتا ہے اور ان سے مبینہ طور پر ملی بھگت کرتا ہے۔ ہم اپنے ناظرین کو یہ نہیں کہہ رہے کہ ٹاپ سٹی غیر قانونی ہے، اور نہ ہی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ کیپٹل سمارٹ سٹی غیر قانونی ہے، دونوں کے پاس NOC ہے، بہت اچھے پروجیکٹ ہیں، لیکن ایک بیرون ملک مقیم جو شہری ہے اس کو اراضی کیوں نہیں دی جا رہی۔ انتظامیہ کو بھی پتا ہے غیر قانونی طریقے سے جعلسازی کے ذریعے انتقال ٹرانسفر کیے گئے، جس کی زمین ہے وہ پاکستان میں ہے ہی نہیں، اور اس کے جعلی دستخط کر کے وہ انتقال کرائے گئے۔ اس میں پٹواری کا کردار کل ہم آپ کو بتائیں گے، نائب تحصیلدار کا کردار بھی کل ہم آپ کو بتائیں گے، دیگر آپ کو مزید بتائیں گے کہ مویڈیا سٹی جو غیر قانونی ہے کتنی فائلیں سیل کر چکی ہے، کیونکہ مویڈیا سٹی اب ٹرانسفر ہو گیا بن عالم سٹی کے نام سے۔ کل کے پروگرام میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ جو عبداللہ سٹی ہے یا بلیو ورلڈ ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، ان کا کردار کیا ہے۔ کل تک کے لیے اپنے ہوسٹ طاہر نصیر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔